अभी आपको हदीस मुबारका नंबर 1 और नंबर 2 बयान की गई थी, एक्सप्लेन किया गया था। अब आपको सूरह अनफाल 1 to 10 के बारे में एक्सप्लेन किया जा रहा है। सूरह अनफाल के अंदर 75 आयत मुबारका है और ये सूरह मुबारका जो है ग़ज़वा बदर के दरमियान में के दौरान नाजिल की गई। यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि माल गनीमत खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है, तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। मोमिन तो वो हैं जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है, और वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं, और वो जो नमाज पढ़ते हैं और जो माल हमने उनको दिया है उसमें से नेक कामों में खर्च करते हैं, यही सच्चे मोमिन हैं। आयत मुबारकों की तिलावत आप घर में बैठकर कीजिए। तर्जुमे के हिसाब से हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। अब है इसके अंदर अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर फरमाता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं। जब मुसलमानों को ग़ज़वा बदर के अंदर जो है कामयाबी हासिल हुई तो उस वक्त मुसलमान जो थे आपस में उन्हें माल गनीमत हासिल हुआ। माल गनीमत के बारे में मुसलमानों में आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा हो गया। यानी हर एक ये बात समझता था कि जो माल उसके पास आया है वो उसका अपना माल है, वो उसे अपना माल तस्वुर कर रहा था, और यही बात आपस में इख्तिलाफ की वजह बनी। इस सिलसिले में लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, मुजाहिद लोग आते हैं और फिर सवाल करते हैं, तो अल्लाह ताला इस आयत मुबारका में तमाम जवाब देता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर फरमाता है कि मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं, कि जो मुजाहिद लोग तुम्हारे पास आते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करेंगे कि क्या हुक्म है। कह दो कि माल गनीमत खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है। यानी माल गनीमत मुजाहिदों का माल नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है, जो कि कामयाबी जंग के अंदर कामयाबी के बाद हासिल हुआ है मुसलमानों को। तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। यानी अगर तुम ईमान रखते हो तो अल्लाह ताला से डरते रहो और आपस में सुलह रखो, यानी आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा ना करो, वो भी सिर्फ माल के खातिर। माल के खातिर तो इंसान का आपस में लड़ाई झगड़ा पैदा ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि माल जो है अल्लाह ताला का अता किया हुआ होता है, और अल्लाह ताला जब देता है तो वापस भी ले लेता है। यानी तो खुदा से डरो ही, अल्लाह ताला को खौफ अपने दिल में रखो और आपस में सुलह रखो, आपस में इख्तिलाफात पैदा ना करो सिर्फ माल गनीमत के खातिर। और अगर ईमान रखते हो, यानी अल्लाह ताला पर पुख्ता ईमान रखते हो, उसे अपना वादो ला शरीक मानते हो, उसके हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हो, उससे मोहब्बत रखते हो, तो खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर चलो, तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। यानी जहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म किया हुआ होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास से कोई हुक्म नाफिज नहीं करते, ना ही हुक्म करते हैं, बल्कि अल्लाह ताला जो फरमाता है उसके मुताबिक हम मुसलमानों को अमल करने का हुक्म देते हैं। मोमिन तो वो है जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं। यानी अल्लाह ताला फरमाता है कि असल मोमिन तो वो हैं जिनके सामने जब अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है, आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं, अल्लाह ताला का हुक्म बयान किया जाता है, तो उनके दिल डर जाते हैं, खौफ के मारे आंखें बाहर आ जाती हैं। वो खौफ खाते हैं कि हमारी तरफ से हमारे अमल में कोई ऐसा काम न हमसे कोई ऐसा अमल सरजद ना हो जाए जिससे अल्लाह ताला की रज़ा हासिल ना हो, बल्कि अल्लाह ताला जो है हमसे दरियाफ्त करे कि ऐसा काम क्यों कर दिया, तो उनके दिल डर जाते हैं। वो हर अमल से पहले अल्लाह ताला की रज़ा को सामने रखते हैं, फिर कोई अमल करते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और अपने रब पर बढ़ जाता है, वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। यानी मोमिन तो वो हैं जब उनके सामने अल्लाह ताला की आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान अल्लाह ताला पर और ज़्यादा पुख्ता हो जाता है, ईमान बढ़ जाता है, उनके ईमान के अंदर और ज़्यादा पुख्तगी आ जाती है, और ऐसी सलाहियत पैदा हो जाती है कि वो अपने रब पर और ज़्यादा ईमान रखते हैं, तो उनका ईमान और ज़्यादा बढ़ जाता है, वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। यानी हर चीज़ पर का दारोमदार वो अल्लाह ताला पर छोड़ देते हैं, चाहे किसी चीज़ में कामयाबी हासिल हो या नाकामी हासिल हो। अगर नाकामी होती तो वो बस
اللہ تعالیٰ کی ذات کی بدولت ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا اس میں مسلمانوں کے لیے کوئی بہتری نہیں ہوتی۔ اور اگر کامیابی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے اس کے اندر کامیابی بھی کامیابی ہے، یعنی مومن اس بات پر اپنا پورا کامل بھروسہ رکھتے ہیں کہ اچھائی اور برائی جو انسان کے اندر جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی ہوئی ہے، اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے وہ اس میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ حقیقی مومن تو وہ ہیں، سچے مومن تو وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر جو ہے ایمان رکھتے ہیں، اس کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں، اس کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں، تو وہ ایمان کی بدولت اللہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے وہ نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ یعنی ہمیشہ مومن جو ہوگا جو نماز پڑھے گا وہ اللہ تعالیٰ کو سامنے رکھتے ہوئے پڑھے گا۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کو سامنے جب رکھ کر انسان پڑھا جاتا ہے تو اس کی خوشنودی سامنے رہتی ہے، جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ یعنی جب انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کی رضا کو سامنے رکھتا ہے، اور یہ مومن بھی وہی ہے، سچا مومن وہی ہے جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی نماز کو اس کو حکم سمجھ کر مان کر پڑھتا ہے، اور جو مال اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرماتا ہے وہ ہمیشہ اسے نیک کاموں میں خرچ کرتا ہے، کہیں برائی کے راستے پر وہ نہ چلتا ہے اور نہ ہی برائی کے کاموں میں وہ مال خرچ کرتا ہے۔ یہی سچے مومن ہیں۔ یعنی اگر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسے ہی لوگوں کو، ایسے ہی مومنین کو سچا مومن کہا گیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا کو سامنے رکھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں اور اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق حج ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق دوسروں کو عطا فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق دوسروں سے اپنے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل نہیں ہوتی۔ یعنی ہر وقت ایک ایک عمل میں اللہ تعالیٰ کی رضا کو سامنے رکھتے ہیں، اور یہی سچے مومن ہیں، اور ان کے لیے پروردگار کے یہاں بڑے بڑے درجے، بخشش اور عزت کی روزی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسوں کے لیے کامیابی کے جو ہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ بات جو ہے حکم دیتا ہے، یہ بات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگ جب دنیا کے ایسے چلے جائیں گے اور جب جنت میں آئیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے جنت کے راستے کے دروازے پر بخشش اور عزت کی روزی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل فرمائے گا اور بہترین درجے عطا فرمائے گا، اور ان لوگوں کو اپنے گھروں سے اس طرح نکلنا چاہیے تھا جس طرح تمہارے پروردگار نے تم کو تدبیر کے ساتھ اپنے گھر سے نکالا۔ یہ اللہ تعالیٰ اس وقت کی جو ہے اس وقت فرما رہا ہے جب مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ مکے سے خاموشی کے ساتھ نکلنا تھا، اور تمہارے رب نے تمہیں کس تدبیر کے ساتھ، صفائی کے ساتھ کفار مکہ سے بچا کر تمہیں اس جگہ سے نکالا، اور اس وقت یعنی جو ہے مومنوں کی جماعت ایک ناخوش تھی۔ یعنی اب جب گھر سے نکالا تو اور جب مومنوں کو بلایا گیا کہ جو ہے غزوہ بدر کفار مکہ جو ہے ایسے جنگ لڑنا ہے، تو اس میں جو مومنوں کی ایک جماعت ناخوش تھی، وہ اس بات کے لیے تیار نہیں تھی کہ ہمیں جو ہے جنگ لڑنا ہے، بلکہ وہ لوگ جنگ سے ڈرتے تھے، خوف کا مرنے سے ڈرتے تھے، شہادت کی زندگی حاصل نہیں کرتے تھے، وہ اس بات کے لیے اپنے آپ کو بچا کر رکھتے تھے۔ یعنی یہ جماعت ناخوش تھی، اور وہ لوگ حق بات میں بھی اس کے ظاہر ہونے سے وہ پیچھے ہوئے تم سے جھگڑنے لگے۔ یعنی جب حق بات سامنے آئی تو تم سے الٹا جھگڑنے لگے، یعنی اپنی غلطی کا اقرار کرنے کے بجائے تم سے جھگڑا کرنے لگے، گویا موت کی طرف دھکیلے جاتے ہیں۔ وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ جنگ کی اگر ہدایت کی گئی ہے، یہ کفار مکہ سے جنگ کی طرف ان کو بلایا جا رہا ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں موت کی طرف دھکیلے جا رہے ہیں، ہمیں موت کی دعوت دے رہے ہیں، اور وہ موت کو دیکھ رہے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ پر کامل ایمان نہیں رکھتے، اسی لیے اپنے سامنے موت کو دیکھ رہے تھے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب خدا نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ ابو سفیان اور ابو جہل میں سے دو گروہ میں سے ایک گروہ تمہارا مسفر ہو جائے گا، یعنی تمہیں اس پر کامیابی حاصل ہو، تمہیں اس کا غلبہ حاصل ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ ثابت کر کے دکھایا۔ یعنی اللہ تعالیٰ محمد سے فرما رہا ہے کہ تم اس وقت کو یاد کرو جب تم بے شان و شوکت تھے، تمہارے پاس ہتھیار نہیں تھے، تم سے کم تعداد میں تھے اور کفار مکہ بڑی تعداد میں تھا، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے تم کو ہدایت دی، تمہاری مدد فرمائی، اور تم سے یہ وعدہ کیا کہ تمہیں ان دو قافلوں میں سے ایک پر تمہیں غلبہ حاصل ہو جائے گا، کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ اور تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ ہے بے شان و شوکت یعنی بے ہتھیار ہے وہ تمہارے ہاتھ آ جائے، اور خدا چاہتا تھا کہ اپنے فرمان سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے۔ یعنی یہ بات اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دی تھی
जब मुसलमानों को कामयाबी हासिल हुई थी, कुफार मक्का को नाकामी हासिल हुई थी, क्या अल्लाह ताला की रजा इसमें ही है कि अल्लाह ताला काफिरों की जड़ें काट कर फेंकना चाहता है, ये बात साबित करना चाहता है। जो हक पर नहीं है वो हमेशा नाकामी का मुंह देखेंगे, और जो हक पर हैं, जो सच्चे हैं, वो हमेशा कामयाबी के रास्ते पर चलेंगे। यही सच्चे मोमिन होने की निशानी है, और नाकामी जो है वो काफिरों की निशानी है। अल्लाह ताला काफिरों की जड़ें काट कर फेंकना चाहता है ताकि साबित हो जाए हक क्या है, झूठ क्या है, यानी ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे। यानी सच्चाई और झूठ में अल्लाह ताला फर्क बता रहा है। वो मुश्रिक नाखुश ही हो, चाहे मुश्रिक कितने ही नाखुश रहें, जब उन्हें कामयाबी हासिल नहीं होगी किसी जंग में तो वो नाखुश रहेंगे। जब नाखुश रहेंगे तो फिर अल्लाह ताला साबित कर देगा कि सच क्या है और झूठ क्या है। जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद करते थे और उससे तुम्हारी मदद तुम्हारी दुआ कबूल फरमाई और फरमाया कि तसल्ली रखो, हम 1000 फरिश्तों से जो एक दूसरे से के पीछे आते जाएंगे, वो तुम्हारी मदद फरमाएंगे। यानी अल्लाह ताला जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद करते थे, यानी मोमिनीन जो है अल्लाह ताला से दुआ करते थे, फरियाद करते थे और मदद के तलबगार थे, मदद की दुआएं करते थे अल्लाह ताला से, और फरमाते थे कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल कर ले। यानी वो दुआ इस अंदाज में मांगते थे कि अल्लाह ताला को सामने देखते हुए दुआ मांग रहे हैं और ये कह रहे हैं कि रब्बुल इज़्ज़त हमारी दुआओं को कबूल कर ले। और अल्लाह ताला ने उनकी नियतों की बदौलत, उनके अमाल की बदौलत, उनकी सच्चाई की बदौलत, उनका अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा होने की बदौलत अल्लाह ताला ने तुम्हारी दुआ कबूल फरमाई, यानी उनकी दुआ कबूल फरमाई और फरमाया तसल्ली रखो, इत्मीनान रखो, अल्लाह ताला पर भरोसा रखो, अल्लाह ताला 1000 फरिश्तों से तुम्हारी मदद फरमाएगा। यानी अल्लाह ताला ने अगर उनको तसल्ली दी और कहा हम 1000 फरिश्तों से जो एक दूसरे के पीछे आते जाएंगे तुम्हारी मदद करेंगे, तो अल्लाह ताला ने वो साबित कर दिया, वादा पूरा कर दिया जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों से कहा था। और जो मुसलमानों ने अल्लाह ताला से फरियाद की थी, दुआ की थी, वो अल्लाह ताला ने कबूल फरमा कर मुसलमानों को कामयाबी अता फरमाई। और इस मदद को खुदा ने महज बशारत ही नहीं, बशारत बनाया था कि तुम्हारे दिल इससे इत्मीनान हासिल करें। और इस मदद को अल्लाह ताला ने महज बशारत बनाया था, यानी अल्लाह ताला तो सिर्फ बता रहा था, बशारत बनाई यानी अल्लाह ताला की तुम्हें रजा हासिल हो रही है, खुशूसी हासिल हो रही है, तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ से मदद मिलने वाली है, खुशखबरी मिलने वाली है, और ताकि तुम्हारे दिलों को इससे इत्मीनान हासिल हो, सुकून हासिल हो, और तुम अल्लाह ताला की इबादत और जंग में पूरी तवज्जो दे सको, तवज्जो के साथ इबादत कर सको और जंग पर मेहनत कर सको। और मदद तो अल्लाह ही की तरफ से है, बेशक खुदा गालिब हिकमत वाला है। यानी अगर मदद हासिल होती तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही मदद करने वाली ज़ात मुबारक है। ये मुसलमानों के इस बात पर यकीन था कि अगर हम कामयाबी हासिल होगी तो अल्लाह ताला की बदौलत होगी, हमें अगर मदद हासिल होगी तो वो अल्लाह ताला की बदौलत हासिल होगी। यानी अल्लाह ताला पर कामिल मुकम्मल भरोसा होने की बदौलत ही मुसलमानों को कामयाबी हासिल हुई जंग में, और मुसलमान गालिब रहे। यानी अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला है, मुसलमानों को कामयाबी अता फरमाता है। अल्लाह ताला ने कुफ़ार मक्का पर मुसलमानों को गलबा हासिल कर दिया, और यही मुसलमानों की कामयाबी थी। अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा होने की वजह से मुसलमानों को ये अल्लाह ताला ने खुशखबरी अता फरमाई। यहाँ आपका एक्सप्लेन कंप्लीट होता है। आप अल्फाज मायने लिखिए, उनको अच्छी तरह से जुमला कॉपी के अंदर राइट डाउन कीजिए और इन अल्फाज मायने को याद कीजिए और इसको बैठकर समझिए। आपका एक्सप्लेन कंप्लीट होता है। आपके पास आता है सबक में मोमिनों की क्या सिफत बयान की गई हैं, लिखना शुरू कीजिए। मैं आपको आंसर लिखवा रही हूँ। क्वेश्चन नंबर 1, मोमिनों की सिफात। जी शुरू कीजिए। आयत नंबर 2 और 3 में अल्लाह ताला मोमिनों की मुदर्रिज सिफत बयान फरमाता है। यानी एक सिफत ये है, नंबर 1 सिफत, पहली सिफत,
پہلی صفت یہ ہے کہ ان کے دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اور اللہ تعالیٰ کے عظمت و جلال و حیبت سے ڈر جاتے ہیں، یعنی مومنین کے دل جو ہے اللہ تعالیٰ کی صفت اور جلال سے ڈر جاتے ہیں. یہ مومنوں کی پہلی صفت ہے. دوسری صفت جلال و عظمت ایسے لکھتے ہیں. دوسری صفت مومنوں کی دوسری صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھتے ہیں، اس پر یہ توکل کرتے ہیں، یعنی ظاہر و باطن میں اپنے معاملات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین اور بھروسہ کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل بھروسہ توکل کرتے ہوئے اس پر پورا بھروسہ کرتے ہیں. تیسری صفت اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مومنوں کی تیسری صفت یہ بیان فرماتا ہے کہ جب وہ نماز قائم کرتے ہیں، چاہے وہ ظاہری ہو باطنی ہو، آداب و شرائط میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتے ہیں، اس کے حکم کی بجاوری کرتے ہیں اور نماز پڑھ کر اپنی بندگی اور عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، بندگی اور عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، اور یہ بات اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ رب کائنات کے سامنے ہم عاجزی انکساری کے ساتھ جھک کر اس کی رضا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور یہی سچے مومن ہیں. مومنوں کی چوتھی صفت وہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے مومنوں کی اس کے اندر غزوہ بدر کے اندر سورہ انفال کے اندر فرماتا ہے مومنوں کی ایک صفت یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ وہ راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا تمام مال، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف دیا ہوا تمام مال راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں، نیکی کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کے لیے اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں، ضرورت مندوں میں تقسیم کرتے ہیں، ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں، جو محتاج ہے، غریب ہے، نادار ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، ان سب کی اس مال سے مدد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا ایسے کاموں میں خرچ کر کے حاصل کرتے ہیں. یہی مومنوں کی نشانی ہے، یہی مومنوں کی صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر وہ انجام دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارتے ہیں. سوال نمبر 1 آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے. سوال نمبر 2 آپ کے پاس ہے 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ کوشچن نمبر 2 ہے آپ کے پاس 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ 2 گروہوں، اس میں 2 گروہوں سے مراد ہے. نمبر 1 پہلا گروہ جو ہے وہ ابو جہل کا ہے اور دوسرا گروہ جو ہے وہ ابو سفیان کا ہے. نمبر 1 اور نمبر 2. پہلا گروہ جو ہے آپ کے پاس وہ تجارتی گروہ کہلاتا ہے اور دوسرا جو ہے وہ جنگی گروہ کہلاتا ہے. یہ تجارتی گروہ ہے. ایک تجارتی گروہ ہے، دوسرا جنگی گروہ ہے. تجارتی گروہ کے بارے میں لکھیے. اس سے مراد اہل مکہ کا تجارتی قافلہ ہے. اہل مکہ کا تجارتی قافلہ، اہل مکہ کا تجارتی قافلہ ہے جو 50,000 پاؤنڈ کی مالیت کا سامان لیے شام کے تجارتی مراکز سے مکہ کی طرف واپس لوٹ رہا تھا. 50,000 پاؤنڈ کی مالیت کا سامان لیے شام کے تجارتی مراکز سے مکہ کی طرف واپس لوٹ رہا تھا. اس قافلے کی حفاظت کے لیے 30 سے 40 افراد یعنی مسلح افراد تھے، یعنی جن کے پاس جو ہے وہ ہتھیار تھے. 30 سے 40 مسلح افراد تھے اور وہ اس گروہ کی قیادت ابو سفیان کر رہا تھا جنہوں نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کیا تھا. دوسرا گروہ جو ہے وہ جنگی گروہ ہے
دوسرا گروہ مسلح و منظم گروہ تھا جو 1000 افراد پر مشتمل تھا اور جس کی قیادت ابو جہل خود کر رہا تھا، اور اس میں نامور کمانڈرز شریک تھے۔ نامور کمانڈرز شریک تھے۔ دوسرا گروہ مسلح و منظم گروہ تھا جو 1000 افراد پر مشتمل تھا، 1000 افراد پر مشتمل تھا، جس کی قیادت ابو جہل خود کر رہا تھا، اور اس میں نامور کمانڈر شریک تھے، اور مدینے کی طرف حملہ کرنے کے لیے یہ گروہ بڑھ رہا تھا۔ آنسر آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے۔ آیت و بارکہ آپ کے پاس 1 to 10 آپ کی کمپلیٹ ہوتی ہے، ایکسپلین ہو گیا، کوشچن آنسر ہو گیا، الفاظ معنی آپ بک سے کریں گے، دونوں آنسر آپ کمپلیٹ کریں گے، اور ان آیت و بارکہ کو کاپی کے اندر لکھ کر آپ اس کے ترجمہ اس میں سے نکال کر لکھیں گے، آپ اس میں سے ڈھونڈ کر لکھیں گے، آپ کا یہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔